हेलो एवरीबॉडी। यूट्यूब पर अक्सर जिन वीडियोस का बाज़ार सबसे ज़्यादा गर्म होता है वो हैं फ़िरका वारियत के मवाद पर मबनी वीडियोस। और यूट्यूबर्स अपनी वीडियोस को असरअंगेज़ बनाने के लिए हर अखलाकी हद को फलांगने के लिए हर वक्त तैयार होते हैं, ये सोचे बिना कि जिन किताबों से वो इस्तिफ़ादा कर रहे हैं वो भी ऐसे ही लोग थे जो किताबों को असरअंगेज़ बनाने के लिए अखलाकी तकाज़ों की धज्जियाँ बखेरते थे। अब ऐसी किताबों की बुनियाद पर गुस्सा खाना रवैया अपनाना कितनी बड़ी हिमाकत है, लेकिन दिलों में लगी यूट्यूब के डॉलर्स की आग लोगों को हर गंदगी फैलाने पर मजबूर करती है। शिया सुन्नी के पुराने नज़रियाती इख्तलाफात को नई गुस्ताखाना तर्ज अमल के साथ यूट्यूब पर पेश किया जा रहा है। अब मज़हब के बुनियादी हकीकत पर आएंगे तो सारे फरसुदा फ़िरके वाराना नज़रियात तिजारती या बाज़ारी नज़र आएंगे। यानी अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए नज़रिए से इन नज़रियात का मवाजना किया जाए तो माज़अल्लाह ये नए नज़रियात लाने वाले और पैरोकार गैर मुस्लिम नज़र आएंगे। ये शिया सुन्नी बरेलवी देवबंदी वहाबी अहले हदीस अशरी इस्माइली वगैरह, अब इन सारे मज़ाहिब का नाम भी हुजूर सल्लम ने नहीं सुना होगा, जिनसे ये लोग उनको जोड़कर अपने फ़िरके को चला रहे हैं। बरेलवी का रज़ा बरेलवी की निस्बत मज़हब पर ईमान पुख्ता होता है। देवबंदी वहाबियों और अहले हदीस का मज़हब थानवी और मौदूदी और अब्दुल वहाब के मफरूज़ात के बाद तक़वियत पाता है। हुजूर सल्लम के लाए मज़हब को इनके मज़हब ने डिम कर दिया है। उनमें से कोई कहता है असहाब को अहम जानो, कोई कहता है हदीस को अहम जानो, कोई कहता है अहले बैत को अहम जानो। बीच में से हुजूर सल्लम का दीन ही जैसे निकल गया हो। शिया का लफ्ज़ी मतलब है पैरोकार या चेला, जैसे आजकल नून लीग के पटवारी या पीटीआई के यूथिये कहा जाता है। शियों का गेटअप यानी लिबास ऐसा होता है जैसा यजीद की तस्वीरों, खाकों और मुजस्मों में उसका होता था। ये अजीब मज़ा का खेज़ बात है। शुरू में शिया दो किस्म के थे, एक जो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के रुफ़क़ा थे और दूसरे जो इब्ने सबा के साथ उनके पैरोकार बने। और शिया के नाम को तक़वियत वहाँ से मिली, लेकिन इब्ने सबा का हज़रत अली अलैहिस्सलाम के मुतालिक नज़रिया फास्काना था, जो ख़ुद उनकी साख को ख़राब करने का मुतरादिफ बन रहा था। लिहाजा उन्होंने इब्ने सबा को अपनी सफ़ों से निकाल दिया। लेकिन अफसोस के हज़रत अली अलैहिस्सलाम को सबसे ज़्यादा तकालीफ भी इन्हीं शिया से मिली। जंगे सफ़ेन में ये इनका साथ छोड़ गए और इन पर गलत इल्ज़ामात के साथ इनके बदतरीन दुश्मन बन गए और आखिरकार उनकी शहादत का बायस बने। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफा बुलाया और मैदान छोड़ गए। शियों के अकायद व नज़रियात अजीब हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम को वाहिद खलीफा समझते हैं, जबकि मज़हब में कोई जानशीनी की हकीकत नहीं। अगर ऐसा होता तो हुजूर सल्लम अपने बेटे कासिम के पैदा होते ही उनको अपना जानशीन होने का लक़ब दे देते। असहाब इकराम के ख़िलाफ़ बदज़ुबानी करना और एक मुबहम इस्लामी लिखी गई तारीख़ की बुनियाद पर इनके लिए गलत अल्फाज कहना ये कहाँ की हमाकत है। बीबी फातिमा सलामुन अलैहा पर दरवाज़ा गिराने के अपने बनाए गए मज़ाह का खेज़ अफसाने के जब फातिह खैबर भी घर पर हैं, दो जवान बेटे भी घर पर हैं, उनकी मौजूदगी में उन पर जुल्म होता है। ये कतई अजीब बात है। ये शियों की उल्टा हज़रत अली अलैहिस्सलाम
اور ان کے بیٹوں کی ساکھ خراب کرنے کی کوئی سازش لگتی ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی کو خلیفہ بنانے کی وصیت لکھنے کے لیے کاغذ قلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں دیا، جبکہ اس واقعے کے بعد کافی عرصہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حیات رہے۔ اگر ان کو ایسا کچھ کرنا تھا تو ان کو کافی وقت ملا تھا کہ وہ ایسا کچھ کر سکتے تھے۔ شیعہ باغ فدق کا معاملہ اٹھاتے ہیں جو بے بنیاد لگتا ہے، کیونکہ مال غنیمت جنگ میں شامل لوگوں میں ان کی قربانیوں اور محنتوں کی بھیٹا کے طور پر ان میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ اب بات ہوگی شیعوں کے واقعہ کربلا پر ذاتی مفادات کے لیے واویلا پر۔ واقعی کربلا 100% سچا ہے، پر اس واقعے کو بیان کرنے میں بہت مبالغہ آرائی کی گئی ہے۔ یزید 100% واقعہ کربلا کا مجرم تھا۔ جب امام حسین علیہ السلام مکہ میں اپنے موقف کے مطابق پرامن سیاسی جدوجہد کر رہے تھے اور یزید کو ان سے کوئی فکر بھی نہیں تھی، کیونکہ اس کی بادشاہی تو ویسے بھی آرام سے چل رہی تھی، پر اسی دوران حضرت امام حسین علیہ السلام کو عراق سے مسلسل دعوت نامے آ رہے تھے کہ وہ وہاں جا کر لوگوں کی قیادت کریں، اور ایسی خبریں جب شام میں یزید کو ملی تو اس نے کہا کہ یہ لوگ پھر سر اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگرچہ اسے بھی پتا تھا کہ اہل بیت کے پاس کوئی اتنی خاص عوامی اکثریت نہیں، لیکن پھر بھی اس نے امام حسین علیہ السلام کی اضافی نقل و حرکت کی پیش نظر اس نے ان کی طرف ایک وفد بھیجا کہ وہ ان سے بیعت لے آئے، لیکن انہوں نے بیعت سے انکار کر دیا۔ اور جب اس کو پتہ چلا کہ وہ کچھ ساتھیوں کے ساتھ کوفہ آ رہے ہیں تو اس نے کوفہ کے گورنر کو حکم دیا کہ ان کو بیعت کرنے کے بغیر کوفہ میں نہ آنے دیا جائے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اب میں یہاں کچھ مثالیں دوں گا جو کہ واضح کریں گی واقعہ کربلا کی تاریخ کتنی غیر واضح ہے کہ اس کا ایک سرا دوسرے سے نہیں ملتا۔ اب دیکھیے کہ ایسی تاریخ کے باوجود اس موضوع پر کتنی دکانداریاں ہوتی ہیں اور کتنی گستاخیاں ہوتی ہیں۔ کربلا پر پہلی کتاب واقعے کے تقریباً 1 صدی کے بعد لکھی گئی، گو کہ یہ حقیقت ہے کہ اس کتاب کے لیے لکھنے والے نے سالوں پہلے اس کی تیاری کی ہوگی، یا ہو سکتا ہے کہ لکھنے والے نے کئی سال پہلے یہ لکھ رکھی ہو، لیکن سیاسی و سماجی مشکلات کی وجہ سے وہ اسے شائع نہ کرا سکا ہو۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ اس میں دیے گئے حقائق کافی حد تک حقیقت بھی ہوں، کیونکہ لکھنے والا ابو مخنف لوط بن یحییٰ اموی دور کے آخری اور عباسی دور کی شروعات میں اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور میں موجود تھا، یعنی اس کی کتاب میں موجود روایات اور حوالے کافی حد تک درست ہوں گے، کیونکہ اس نے اپنی کتاب کے لیے مواد واقعہ کربلا کے عینی شاہدین سے ممکنہ طور پر حاصل کیا ہو، یا ایسے لوگوں سے ملا ہو جن کے پاس واقعے کے عینی شاہدین سے ملنے والے لوگوں سے لکھنے والا مل چکا ہو۔ اب اس کتاب میں کتنی عجیب باتیں موجود ہیں۔ مثال، ایک طرف وہ امام حسین علیہ السلام کے 3 شرائط کی روایات کو غلط کہتا ہے، دوسری طرف ان خطوط کا حوالہ دیتا ہے سعد اور زیاد نے ایک دوسرے کو لکھے، جس میں امام حسین علیہ السلام کے 3 شرائط کا ذکر ہے۔ اس قسم کی باتیں کربلا کے حوالے سے لکھی گئی کتابوں میں پڑھنے والوں کو بہت ملیں گی، جو کہ غیر منطقی نظر آئیں گی، جیسا امام زین العابدین کی شہداء کی تدفین پر موجودگی کی باتیں، اور دوسری طرف ایسی ہی کتابوں میں یہ تاثر ملتا ہے کہ وہ تدفین کے وقت یا تو زیاد کی قید میں تھے، یا قافلے کے ہمراہ کوفہ سے شام کے لیے سفر میں تھے، یا یزید کی قید میں تھے۔ کئی تاریخیں شہداء کے سروں کے متعلق باتوں کو غلط کہتی ہیں، اور محصورین کے مصائب کے متعلق
कई बातों को भी गलत कहती हैं, जैसे कि उन पर पानी की बंदिश वगैरह। इस्लाम पर सबसे बड़ा जुल्म ये है कि करबला की निशानियाँ मिटा दी गई हैं। अकीदत और मोहब्बत के नाम पर बुलंद महलात ने रही सही निशानियों को भी मद्धम कर दिया है। ये निशानियाँ जैसे खेमों, शहादतों की जगहें वगैरह पहले ही गैर यकीनी थीं, क्योंकि करबला के बाद भी करबला वाले लोगों से बर्दाश्त नहीं होते थे। कभी मज़ारात मिस्मार की जाती थीं, कभी हल चलाकर पानी छोड़ा जाता था। लिहाजा मज़ारात के अलावा जो निशानियाँ बताई जाती हैं ये महज ख्याली लगती हैं। अगर महल बनाने के बजाय शीशे लगाए जाएं तो लोग अपने मजहबी रहनुमाओं के आखिरी निशानात देखकर अपना ईमान तो ताज़ा करते। यही चीज़ हुजूर सल्लम के लिए भी कहूँगा, क्योंकि उनके आखिरी निशानात को उनके लोगों से इतना मख्फी रखा गया है, क्यों ना लोग उनकी निशानियाँ देखकर अपना ईमान ताज़ा करें। सिक्योरिटी के कई और तरीके हो सकते हैं। रियासत के अपने आहनी हाथ होते हैं। शियों से तो सऊदी के वहाबी बेहतर हैं, जिन्होंने मदीना में तमाम मजहबी शख्सियात की आखिरी निशानियां अमीर और गरीब की आसान ज़ियारत की सूरत में खोल रखे हैं। मगर मैं कहूँगा कि मौसमी असरात से बचाने के लिए इन पर यकीनन इंतज़ामात करने चाहिए, क्योंकि मौजूदा नस्लें और आने वाली नस्लें उनकी ज़ियारतों से अपना ईमान ताज़ा करेंगी। मगर करबला की तरह अकीदत के नाम पर उन पर महलात बनाकर इन निशानियों को ज़ियारत के लिहाज से मुश्किल ना बनाया जाए।